Assalamu alaikum, dear students. You're welcome back to my YouTube channel. In today's video, we will discuss a poem, A Nation's Strength. This poem is written by Ralph Waldo Emerson, a very famous poet, essayist, philosopher. He was an American poet. बहुत ही फेमस पोइट है. ये पोइम भी उसकी एक बहुत ही मशहूर पोइम्स में एक है. In this poem, he tells us about the things which make a nation strong. कौन सी चीज़ें हैं जो एक मुल्क को, एक कौम को मजबूत बना देती है. इस पोइम में उन्होंने इन्हीं बातों का जिक्र किया है. There are 6 stanzas in this poem. 6 stanzas है. हर एक स्टेंजा 4 लाइन्स का बना हुआ है. राइम स्कीम इसमें है A B C D. हर एक स्टेंजा की अलग राइम स्कीम है. A B C D E F ऐसी ही इसकी राइम स्कीम बनती है. Now let's read the poem to know the things which make a nation strong. हम स्टैंजा वाइज इस पोइम को पढ़ेंगे जिससे हम समझ सकेंगे कि कौन चीज़ें हैं जो एक मुल्क को, एक कौम को स्ट्रांग बना देती है. दिस पोइम इज़ एट पेज नंबर 49 and 50 of your textbook. So let's read the introduction first. A nation's strength. Nation हम मुल्क को कहते हैं, कौम को कहते हैं. स्ट्रेंथ हम ताकत को कहते हैं, ज़ोर को कहते हैं, या मजबूती को कहते हैं. The strength of a nation lies not in wealth. एक कौम को, एक मुल्क को दौलत ताकतवर नहीं बना सकती है. वेल्थ हम दौलत को कहते हैं. पावर हम काबू में रखने की ताकत या हुकूमत को कहते हैं या इख्तियार को कहते हैं. पावर एंड माइट आर टू डिफरेंट थिंग्स. पावर काबू में रखने की ताकत या हुकूमत को कहते हैं, जबकि माइट ज़ोर को, कुव्वत को, जिसको हम बॉडी पावर माइट कहते हैं या ताकत को कहते हैं. एंड प्राइड. न दौलत, न पावर, न माइट और न प्राइड, घुमंड, ये चारों चीज़ें एक नेशन को, एक मुल्क को स्ट्रांग नहीं बना सकती है. बट इन इट्स पैट्रियाटिक एंड डिटरमाइंड इनहेबिटेंट्स जो किसी नेशन में लोग रहते हैं, उन्हीं को हम इनहेबिटेंट्स कहते हैं. यही लोग एक मुल्क को, एक नेशन को स्ट्रांग बना देते हैं, मगर वो उनमें हुब्बुल वतनी का जज्बा हो, वो डिटरमाइंड हो, वो पक्का इरादे वाले लोग हो, वो मजबूत लोग हो. अगर उनमें ये सिफत मौजूद है तो वही लोग एक अपने नेशन को, अपने मुल्क को स्ट्रांग बना देते हैं. द मॉडर्न वर्ल्ड वुड बेनिफिट एंड प्रॉस्पर. ये जो आजकल की नई दुनिया है, ये उसको तभी फ़ायदा हो सकता है, तभी ये तरक्की कर पाएगी जब हम दुनियावी चीज़ों के बगैर अपने लोगों पर तवज्जो दें. Prosper not by hankering after materialistic goals. हैंकर मीन्स पीछे पड़ना, पीछे भाग जाना, कोशिश करना भी हम कह सकते हैं. आफ्टर मटीरियलिस्टिक गोल्स, हमें दुनियावी चीज़ों को के पीछे नहीं चलना चाहिए. हमें दौलत के पीछे, हमें जो गाड़ियाँ हैं, जो बाकी चीज़ें हैं, जो मटीरियलिस्टिक थिंग्स हैं, उनके पीछे नहीं चलना चाहिए. गोल्स बट बाय प्रोड्यूसिंग, इसके बदले हमें क्या करना चाहिए? वी शुड प्रोड्यूस ब्रेव एंड लॉयल सिटीजन्स. हमें ऐसे लोग तैयार करने चाहिए जो ब्रेव हो, जो वफादार हो, जो अपने मुल्क से मोहब्बत करने वाले लोग हो. ऐसे मुल्क जब हम एक कौम में पैदा होते हैं तो वही मुल्क या कौम स्ट्रांग बन जाती है. Now let's read the first stanza. What makes a nation's pillars high and its foundation strong? In this poem, ये जो शायर है, ये जो पोइट है, he has compared a nation with a बिल्डिंग. एक बिल्डिंग से उसकी तशबीह दी गई है कि किस तरह
ایک نیشن میں ایک بنیاد ہوتی ہے، پھر اس کی جو پلرس ہوتے ہیں، پھر اس کی جو ستون ہوتے ہیں، شیپٹرس جن کو ہم کہتے ہیں. اسی طرح اس میں ایسے بہت سے ورڈس ہیں جو ہم بلڈنگ ریلیٹڈ ورڈس جو ہے، جو بلڈنگ کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں. واٹ میکس اے نیشنز پلرس ہائی اینڈ اٹس فاؤنڈیشنز اسٹرانگ. نیشن کے جو پلرس ہے ان کو کون چیز مضبوط بناتی ہے، اس کی جو بنیاد ہے اس بلڈنگ کی، اس کو کون چیز مضبوط بنا دیتی ہے، اتنی مضبوط. واٹ میکس اٹ مائٹی ٹو ڈیفائی. پھر یہ ڈیفائی کرتی ہے، پھر یہ مقابلہ کرتی ہے، پھر یہ ریزسٹ کرتی ہے، پھر یہ مشکل کام جو ہوتا ہے اس کو کرتی ہے. The foes that round it throng. یہ مقابلہ کرتی ہے ان دشمنوں سے جو اس کے ارد گرد جمع ہو جاتے ہیں. ایسی کون سی چیز ہے جو ایک ملک کو مضبوط بنا دیتی ہے، جو ایک قوم کو مضبوط بناتی ہے، اتنی مضبوط بنا دیتی ہے تاکہ وہ اپنے دشمنوں کا مقابلہ کرے، جو اس کے ارد گرد جمع ہوتے ہیں اس کو نقصان پہنچانے کے لیے. ڈیفائی مینز مقابلہ کرنا، تھرونگ مینز ارد گرد جمع ہونا کسی چیز کو پھر نقصان پہنچانے کے لیے، فوز مینز دشمن. اٹ از ناٹ گولڈ. سونے کی وجہ سے کوئی نیشن، کوئی ملک ترقی نہیں کر سکتا ہے، مضبوط نہیں بن سکتا ہے. اٹ از کنگڈمز گرینڈ گو ڈاؤن ان بیٹل شاک. کیونکہ جس ملک میں زیادہ دولت ہوتی ہے، جس ملک میں زیادہ ریسورسز ہوتے ہیں، اس پر ہمیشہ دشمنوں کی نظر رہتی ہے. دشمن اس کو نقصان پہنچاتے ہیں، دشمن اس کو ختم کر دیتے ہیں. یہ جو گولڈ ہے، یہ جو دولت ہے، یہ کبھی ایک کے ہاتھ میں ہوتی ہے، کبھی دوسرے کے ہاتھ میں ہوتی ہے. یہ ہمیشہ ایک ہی ہاتھ میں نہیں ہوتی ہے. لہذا جن ملکوں نے، جن قوموں نے اپنی بنیاد پیسے پر کھڑا کی ہے وہ ختم ہو گئے ہیں. گرینڈ گو ڈاؤن ان بیٹل شاک. وہ جنگوں میں ہار جاتے ہیں. اٹ شیفٹس آر لیڈ آن سنکنگ سینڈ. شیفٹ ہم ستون کو کہتے ہیں، جو کالمز ہوتے ہیں بڑے بڑے بلڈنگز میں جو کالمز ہوتے ہیں ان کو ہم شیفٹ کہتے ہیں. اٹ شیفٹس آر لیڈ آن سنکنگ سینڈ. ان شیفٹس کی بنیاد ریت پر ہوتی ہے جو سنک ہوتی ہے، جو ڈوب جاتی ہے. ناٹ آن ابائڈنگ راک. ایک مضبوط پتھر پر ان کی بنیاد نہیں ہوتی ہے. مطلب یہ کہ جو ملک، جو قوم اپنی بنیاد سونے پر کھڑا کرنا چاہتی ہے، اس کی مثال بالکل ایسی ہے کہ جیسے انہوں نے اپنے جو پلرس ہے، اپنے جو شیفٹس ہے، ان کو سینڈ پر کھڑا کیا ہے، نہ کہ پتھر پر. وہ جلدی ڈوب جاتی ہے، وہ جلدی گر جاتے ہیں، لہٰذا وہ زیادہ دیر تک نہیں رہتے ہیں. ابائڈنگ مینز اسٹرانگ، شیفٹز مینز کالمز، یعنی جن کو ہم ستون کہتے ہیں. گولڈ سے کوئی ملک، کوئی قوم اسٹرانگ نہیں بنتا ہے. از اٹ دا سورڈ. کیا تلوار کی وجہ سے کوئی قوم مضبوط بن جاتی ہے؟ کیا ہتھیاروں سے کوئی قوم مضبوط بن جاتی ہے؟ آسک دا ریڈ ڈسٹ آف ایمپائرز پاسڈ اوے. یا آپ ان قوموں سے، ان ملکوں سے پوچھئے جنہوں نے تلوار کی زور پر، جنہوں نے ہتھیاروں کے زور پر لاکھوں لوگوں کو قتل کیا ہے اور اپنی بنیاد مضبوط بنانی چاہیے. They passed away. The blood has turned their stones to rust. The blood has turned. وہ خون جو انہوں نے بہایا ہے اپنے نیشن کو سٹرانگ بنانے کے لیے، وہی خون ان کے بالکل جس کو ہم کہتے ہیں ان کی بربادی کا وجہ بن گیا ہے. اسی خون سے ان کو زنگ لگ گیا ہے. Their stones to rust. ان کے پتھروں کو، ان کے مضبوط قلعوں کو، ان کے مضبوط سٹیچوز کو، ان کے مضبوط جو انہوں نے بنائے تھے، اپنے بت تراشے تھے، اپنی مورتیاں تراشی تھی، ان کو انہوں نے اس پر زنگ لگا دی ہے اس خون نے. Their glory to decay.
उनकी शान शौकत ख़त्म हो गई. देयर ग्लोरी डिकेड. डिके मीन्स बर्बाद होना, ग्लोरी मीन्स शान व शौकत ख़त्म हो गई है. लिहाजा जो कौम हथियारों की वजह से अपनी फाउंडेशन मजबूत बनाना चाहती है, वो कौम भी मजबूत नहीं बन सकती है. एंड इज इट प्राइड. क्या प्राइड की वजह से कोई कौम मजबूत बन जाती है? कोई कौम घुमंड की वजह से मजबूत बन जाती है? दैट ब्राइट क्राउन. उनको किस चीज़ पर घुमंड होता है? या तो दौलत पर होता है, या हथियारों पर होता है, या फौज पर होता है. चाहे किसी बात पर भी उनको घुमंड हो, उनको वो घुमंड ब्राइट हैज सीम टू नेशन स्वीट. उनको वो घुमंड पहल बहुत मज़ा उनको इस घुमंड में आता है. उनको लगता है कि हमारे पास सब कुछ है, अब हमसे कोई उलझ नहीं सकता है, अब हमें कोई बर्बाद नहीं कर सकता है. जो हमने क्राउन्स बनाए हैं, जो हमारी कुर्सियां हैं, जो हमारे बादशाहों के लिए जो कपड़े हैं, वो सोने के बने हुए हैं, वो चांदी के बने हुए हैं. हमारे पास सब कुछ है, अब हमें किस चीज़ की कमी है? उन्हें लगता है कि अब हमसे कोई नहीं जीत सकता है. इट सीम्स देम to sweet for a brief time, for a short time, but God has struck its luster down. लेकिन जो ऊपर वाला होता है, खुदा है, वो उनको उसको कोई घुमंडी कौम, कोई घुमंडी इंसान पसंद नहीं होता है. वो उसको भस्म करता है, वो उसको राख में तब्दील करता है, वो उसको खाकिस्तर बना देता है, वो उसको स्ट्रक करता है, वो उसको मारता है, वो उसको ज़रब देता है, वो उसको टकरा देता है और उसको अपने पाँव तले रोंदता है. इन एशेस एट हिज फीट. भस्म करना, राख. एशेस मीन्स रॉक. एट हिज फीट. ऊपर वाला जो है, अल्लाह जो है, गॉड जो है, उसको घुमंडी कौम या घुमंडी लोग पसंद नहीं होते हैं. जो घुमंड करते हैं, जिनको किसी चीज़ पर घुमंड होता है, वो उनको भस्म कर देता है, उनको बर्बाद कर देता है, उनको राख बना देता है, उनको खाकिस्तर कर देता है. नॉट गोल्ड बट ओनली मैन कैन मेक. अब कौन सी चीज़ है? अगर गोल्ड नहीं है, अगर स्वर्ड नहीं है, अगर प्राइड नहीं है, तो फिर कौन सी चीज़ है जो एक नेशन को स्ट्रांग बना देती है? नॉट गोल्ड बट ओनली मैन कैन मेक. हाँ, एक चीज़ है, वो है इंसान. मगर वो इंसान कौन से इंसान होने चाहिए? ए पीपल ग्रेट एंड स्ट्रांग. दे शुड बी ग्रेट एंड स्ट्रांग. मजबूत लोग और ग्रेट लोग, वही एक मुल्क को स्ट्रांग बना सकते हैं, मजबूत बना सकते हैं. Men who for truth and honor sake, जो सच्चाई के लिए अपनी जान दी, जो इज्जत के लिए अपनी जान दी. Stand fast. फास्ट मीन्स वो मजबूती से जम जाते हैं, वहाँ वो हिलते नहीं हैं, वो मुश्किलों का सामना करते हैं. They stand fast and suffer long. Suffer means मुश्किलात बर्दाश्त करना, तकलीफ बर्दाश्त करना. वो बर्दाश्त करते हैं, वो सब कुछ अपने वतन के लिए बर्दाश्त करते हैं, अपनी कौम के लिए बर्दाश्त करते हैं. वहाँ जम जाते हैं, उनके कदम मजबूत होते हैं. ऐसे ही लोग एक मुल्क को, एक नेशन को स्ट्रांग बना देते हैं. पेज नंबर 50, द लास्ट स्टैंजा ऑफ दिस पोएम, ब्रेव मैन. अब इन्हीं लोगों का जिक्र इस स्टैंजा में भी है. ब्रेव मैन, दे आर ब्रेव हु वर्क वाइल अदर्स स्लीप. ये मेहनत करते हैं, ये काम करते हैं, उनका हर एक लम्हा अपने मुल्क के लिए सर्फ होता है, खर्च होता है. वाइल अदर्स स्लीप, बाकी लोग सो जाते हैं, बाकी लोग बेकार होते हैं, बाकी लोग कोई काम नहीं करते हैं, बल्कि उल्टा अपने नेशन को बर्बाद करते हैं, उसको नुकसान करते हैं. हु डियर वाइल अदर्स फ्लाई. ये जो मजबूत लोग होते हैं, ये हिम्मत करते हैं. डियर मीन्स हिम्मत करना,
یہ مقابلہ کرتے ہیں، دشمنوں کا مقابلہ کرتے ہیں، حالات کا مقابلہ کرتے ہیں، ہر ایک چیز کا مقابلہ کرتے ہیں جو ان کی قوم کو نقصان پہنچانا چاہتی ہے. who dare where others fly. باقی لوگ بھاگ جاتے ہیں، جب ان پر کوئی مشکل آ جاتی ہے تو وہ بھاگ جاتے ہیں. they build a nation's pillars deep. یہی لوگ ہیں جو نیشن کے جو پلرز ہیں ان کو مضبوط بنا دیتے ہیں، ان کو زمین میں بہت نیچے تک لے جاتے ہیں مضبوط بنانے کے لیے. صرف ان کی بنیاد مضبوط نہیں بنا دیتے ہیں اینڈ لفٹ ڈیم ٹو دا اسکائی، بلکہ ان کو اس ملک، اپنے ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کرتے ہیں، اس کو آسمان کی اونچائیوں تک لے جاتے ہیں، اس کو بہت ہی ترقی پذیر بنا دیتے ہیں. اینڈ لفٹ ڈیم ٹو دا اسکائی. This was the poem A Nation's Strength. In next video, we will discuss it as textual questions and language work. Till that, goodbye.